हाय एवरीवन, दिस इज तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाउ टीवी। पाकिस्तान में ब्लास्फेमी केसेस और मसीही कौम जो है वो एक अजीब सा एक लिंक बना हुआ है। आज से नहीं, कई सालों से नहीं, कई दहाइयों से, कई डेकेड से। बहुत बड़ी केसेस की मिसाल तो आपको पता आसिया बीबी है। अभी रिसेंटली ये केस हुआ, शायद इतना रिपोर्ट ही नहीं हुआ, इसकी कोई बात नहीं हुई जितनी होनी चाहिए थी। पाकिस्तान का दूसरा बड़ा शहर लाहौर, वहां पे एक मसीही जोड़ा रहता है, शौकत मसीह और उनकी अहलिया किरण शौकत साहबा। अब उनके 3 बच्चे भी हैं, एक 13 साल का लड़का है, फिर 2 बेटियां हैं, एक 9 साल की, एक 7 साल की। जो बच्चा जो है लड़का, उसको रिकेट्स की खुदा माफ करे बीमारी है, खुदा शिफा दे, ये हड्डियां नरम पड़ जाती हैं। अब तीनों बच्चे पढ़ते नहीं है, हालांकि पढ़ना चाहिए, पढ़ने की उम्र है। और जो एक बच्ची है वो मेंटली डिस्टर्ब बच्ची है 2 बच्चियों में से, और जाहिर पे तीसरी जो है वो ठीक होगी। तो खुदावंद करें कि वो जो बेचारी के मेंटल मसाइल हैं बच्ची के, वो भी शिफायाब हो, आमीन। अब इस खानदान के ऊपर एक उफ्ताद या मुसीबत आ पड़ी लास्ट मंथ। पहले थोड़ा सा बता दूं कि ये करते क्या हैं। जो शौकत मसीह साहब हैं वो बेचारे छोटे मोटे काम करते हैं, जैसे जो भी उनको मिल जाए, दिहाड़ीदार मजदूर। और रहते ये कहाँ थे कि इंग्लैंड में एक कोई शख्स है, उनका पाकिस्तान में घर है कोई, उसकी घर को लुक आफ्टर करने के लिए उसका एक पोर्शन या एक छोटा सा कमरा कह लें, ये शौकत मसीह साहब और उनकी अहलिया और 3 बच्चों को उनके हवाले किया था कि आपने घर को लुक आफ्टर करना है। तो जो शौकत साहब की अहलिया है, किरण बहन, वो जो इंग्लैंड वाले साहब हैं जिनका घर है, उनकी बहन के घर भी काम करती हैं। वो कहते हैं कि उसी स्ट्रीट पर रहती है बहन भी। अच्छा, उन्होंने क्या किया कि जो जिनके घर पे काम करती हैं, उन लेडी ने इनको कुछ वो कागज वगैरह दिए कि वहां के, आपको पता है ना कि पाकिस्तान में कई दफा कागज, पुराना लोहा जो होता है, या ये जो चमड़े की चीजें या बर्तन वगैरह, या आप ये रद्दी वगैरह जो होती है, वो वेंडर्स को आप दे सकते हैं, जिनके घरों पे आके वो ले जाते हैं, आपको पैसे दे जाते हैं। तो ये कारोबार होता है, कबाड़िया जिसको बोलते हैं। तो उन्होंने, लेडी ने दिया था किरण को कि आपने ये सारा सामान भेज देना। अब वो सामान जो है वो छत के ऊपर पड़ा हुआ था। अब वो बच्चे जो हैं वो जाहिर है, आपको पता है उनकी पोजीशन का भी पता चल गया, पढ़े भी नहीं है, पेरेंट्स दोनों घर पे नहीं थे। अब बच्चों ने उनमें से कुछ पेपर ले गए, क्योंकि ऐसे जो रद्दी पेपर होते हैं उनको वो पोजे किया होता है वैसे भी नेचुरली। तो वो बच्चों ने ऊपर से रिपोर्टेडली फेंकना शुरू कर दिया गली में। नीचे एक मुसलमान शख्स था लोकल, उसका नाम है मोहम्मद तैमूर। वो कह रहा है कि जी मैंने ऊपर से कोई पेपर गिरते हुए देखे, ये वो सारा, तो वो कुरान के पेपर थे। और तैमूर वहां क्या कर रहा था, वो कह रहा है कि मैं वहां पे एक लोकल बारबेक्यू शॉप थी, तो वहां से कुछ बारबेक्यू लेने गया, तो ये मैंने ऊपर से गिरते हुए देखे। उसके बाद वो कहता है कि मैं उनके घर पे चला गया, विच इज वेरी बैड, आप किसी के घर पे नहीं जा सकते। तो कहते हैं कि मुझे वहां से एक पिंक बैग मिला, तो उसके अंदर ये पर्चे पड़े हुए थे, ये वो सारा। अच्छा, इसके बाद क्या हुआ कि उस बंदे ने बवेला मचा दिया। अब वो किरण भी घर पे आ गई, और बाद जो है वो शौकत साहब भी आ गए घर पे। तो अब लोगों को ऑलरेडी चार्ज अप कर चुका था ये बंदा कि ये तौहीन होगी। अब FIR भी कट गई, पुलिस भी आ गई, सारा कुछ हो गया। अब ये दोनों मासूम मियां बीवी को पकड़ के लास्ट मंथ सितंबर में, बल्कि अब तो 1 माह से भी ज्यादा हो गया, 8 सितंबर का ये वाकया है कि इनको पकड़ के तो पाबंदी सलासल कर दिया गया, जेल में डाल दिया गया। ठीक है जी, FIR भी कट गई। ब्लास्फेमी लॉज में से जो एक शिक है 295B, उसमें आता है कि अगर आप कुरान की बेहरुमती करते हैं तो उसके ऊपर ताउम्र कैद है आपको। अच्छा, उसके बाद 1 महीना गुजर गया। अब इनके वकील ने, लॉयर ने अपील की सेशन कोर्ट के अंदर, जज साहब की बड़ी मेहरबानी, उन्होंने केस सुना और अब इनको बेल दे दिया, आफ्टर अरेस्ट बेल। तो यानी कि अब एक तो होता ना कबल गिरफ्तारी, एक होता बाद गिरफ्तारी, यानी कि इनको बेचारों को जेल हुई हुई थी, जेल के अंदर पड़े हुए थे, FIR कटी हुई। अब इनको 1 माह के बाद जनाब वो बेल मिली है, जमानत मिली है, और अब वो अपने बच्चों के पास आ गए। लेकिन वो जो लॉयर हैं मसीही जोड़े के, उसने कहा है कि ये इंसाफ की धज्जियां उड़ाएंगे। वो एक आदमी को कैसे जरूरत हुई कि इस तरह तो आप टेम्पर कर सकते हैं सबूत को, आपको पता नहीं सबूत है कि क्या है क्या नहीं, तो आप अपने तक जाके किसी के घर में घुस गए, बस्ते या चीजें खंगालना शुरू कर दी, तो बाद में पुलिस आ गई, तो पुलिस ये टेम्पर भी कर सकते हैं आप सबूतों को, ये सारा गड़बड़ कर सकते हैं। तो पुलिस का काम था कि आके इन्वेस्टिगेशन करती है ये वो सारा। फिर वकील साहब ने यह भी नुकता उठाया कि कानून कोई भी जो दुनिया में तोड़ा जाता है उसके अंदर आपकी मर्जी या इंटेंट शामिल होनी चाहिए। अगर किसी ने ब्लास्फेमी की भी है ना, फॉर एग्जांपल, तो उसकी इंटेंशन होनी चाहिए कि हाँ मैंने की है। तो वो कह रहे हैं कि कोई इंटेंट ही नहीं है, मियाँ बीवी घर पे नहीं है, बच्चे छोटे हैं, उनको क्या पता है, और कभी वो स्कूल नहीं गए बच्चे, और गए भी हों तो उनकी उम्र भी ऐसी है, छोटी है, और दूसरों को पता नहीं है कि ये मजहबी पेपर है या नहीं है।
تو وہ बेचारे اوپر سے اگر پھینک دیا یا نہیں پھینکا. اور پھر موقف یہ ہے جو کرن بہن ہے ان کا موقف ہے کہ مجھے تو جو میں جن کے گھر پہ کام کرتی تھی تو انہوں نے بولا باجی نے کہ یہ پیپر وغیرہ تم دے دینا کسی کو. تو سنو تو پھر وہ ذمہ دار ہے کہ, اور پھر کہتے ہیں کہ وہ قرآنی پیپر ہیں بھی نہیں ہے, وہ 9th جماعت کی اسلامک اسٹڈیز کی بک ہے اس کے پیپر تھے. تو بچے وہ نیچے پھینک رہے تھے اور وہ قدرتی ایسا چانس بنا کہ وہ اسی کتاب کے پیپر نیچے گر رہے تھے. تو اب بہت سے کوشچن پیدا ہوتے ہیں. یہ محمد تیمور نامی جو شخص ہے جس نے سارا یہ آگ لگائی, آگ پھیلائی, تو اب یہ بھی سننے میں آیا کہ جب ان کے گھر پہ لوگوں نے دھاوا بولا تو بیچارے شوکت مسیح صاحب کو زدوکوب کیا گیا اور کرن جو بہن ہے اس کو دھکے مارے گئے. تو یہ کس قانون کے تحت, آپ کوئی مامے ہیں, فوج ہیں یا آرمی ہیں, یا کوئی فوج آرمی کو بھی چھوڑیں وہ بھی قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لے سکتے. جو پولیس ہے یا کون ہے آپ کہ آپ لوگوں کو دھکے مار رہے ہیں, یا پولیس کا بھی کام نہیں دھکے مارنا, لیکن آپ اپنے طور پہ اگریسو ہوئے ہیں. آپ کو کون سا ٹیکہ لگ گیا مذہب کا کہ آپ پاگل ہو گئے, آپ کو قانون بھی بھول گیا, اپنا ملک بھی بھول گیا, انسانیت بھول گئی سب سے بڑی بات. تو بعد میں پکڑ کے کس قانون کے تحت آپ نے انویسٹیگیشن ہی نہیں کی تو آپ نے وہ میاں بیوی کو اندر کر دیا ہے. اب شرم آئی ہے کہ جج صاحب نے کہا کہ انویسٹیگیشن تو ہوئی نہیں ہے تو ان کو بیل دے دو. اور ظاہر پتہ چلتا ہے سارے جو کڑیاں ملائیں یہ بے گناہ لوگ ہیں اور اتنے پڑھے لکھے بھی نہیں, مزدور آدمی, اس نے کیا غریب آدمی نے کیا بلاسفیمی کرنی ہے. یہ تو اسکالرس کا کام ہے مذہب کے اوپر بحث کرنا, جو کہ سننے والوں کو شاید بلاسفیمی لگ سکتی ہے. غریب آدمی دیہڑی دار بندہ, اس کو پتہ ہے کہ پتہ نہیں گھر کے لک آفٹر کر رہا ہے یا کرائے پہ رہ رہا ہے یا نہیں رہ رہا. اب وہ یہ ہوگا کہ بیچارے وہ جو فیملی ہے اب یہ جیسی رہائی انہوں نے وہ گھر ہی چھوڑ دیا. ایک طرح سے اس بغیرت آدمی کی وجہ سے, یہ تیمور کی وجہ سے ان کا گھر بار بھی بیچاروں کی چھن گیا, ساتھ سے چھت بھی گئی, ان کے اوپر خوف بھی ہے کہ اب پتہ نہیں کیا ہوگا. کیس ابھی حل بھی نہیں ہوا, ایسے فری میں بندے کو غریب آدمی کو پھنسا دیا صرف مذہبی جنونیت اور وہ جو ایک وحشت ہے یا دہشت ہے دل کے اندر کہ ایک عام انسان کو ذلیل کر کے آپ نے رکھ دیا. اور کوئی پاکستان میں تو آپ کو پتہ قانون ہے ہی نہیں ہے, وہ تو ایسے ہی ہے کہ نواز شریف اترا تو اس کو بیل مل گئی, تو اس ڈیٹیل میں نہیں میں جانا چاہتا. امیروں کا ملک, امیروں کا باندھی ہے قانون, تو اس میں تو یہ وہ سروائیول کی جنگ ہے. غریب آدمی پتہ نہیں دو طرح سے سروائیو کر رہا ہے, ایک اپنے حالات کی وجہ سے کہ وہ کھانا کہاں سے لے کے آئے گا, کپڑے کہاں سے لے کے آئے گا, چھت کہاں سے پرووائڈ کرے گا بچوں کو, اوپر والا دیتا ہے ضرور دیتا ہے. اور دوسری یہ نہیں کہ یہ جو زمین پہ یہ عجیب سے سورما بنے ہوئے ہیں ان سے کیسے بچنا ہے کہ میرے اوپر کوئی تلوار نہ گر جائے, خدا نہ خاصا. مذہب کی عجیب ہی لوگ ہیں, تپا ہوا معاشرہ ہے, گندا معاشرہ ہے. تو یہ آپ کو اپڈیٹ دینی تھی. اس خاندان کی سلامتی کے لیے دعا کریں کہ ان کے اوپر ایک جو تلوار ہے یہ ہٹے اور کسی کے اور کے اوپر نہ گرے. تو اس لیے آپ کو اپڈیٹ دینا ضروری تھی کہ مسیح خاندان, معصوم خاندان کے لیے دعا کریں. بیچارے ابھی پھنس گئے ہیں یہ بلاسفیمی کے چکر میں. تو یہ ضلالت پتہ نہیں کب ختم ہوگی, جنونیت کب ختم ہوگی کہ غریبوں کو ٹارگٹ کیا جانا یا مذہبی نتنے پھول جانے اور مذہب کی آڑ میں جناب اپنے روزے. یہ وہی لوگ ہیں تیمور جیسے, آئی بلیو, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو جج, روزے رکھنے نہیں لیکن روزے کھولنے ضرور ہے. مذہبی ڈرامہ کرنا نہیں, فراڈ کر کے پیسے کمانے لیکن حرام کا نوالا نہیں کھانا ہے. شراب نہیں پینی لیکن یہ کہ دوسرا ڈرامہ کر لینا. تو یہ عجیب سے لوگ ہیں, گھٹن زیادہ معاشرہ, گھٹن زیادہ معاشرہ. لیکن اس طرح کے معاشروں میں رہنا واقعی بہت بڑا چیلنج ہے, نہیں رہا جا سکتا. تو پلیز خدا را رحم کریں پاکستان پہ, انسانیت کے ناطے رحم کریں. آپ کو دوسرے ملکوں کی انسانیت نظر آتی ہے کہ جی فلسطین کے چکر میں وہ الٹا بازیاں لگانا شروع کرتے ہیں سڑکوں پہ. تو اپنے ملک کے اندر تو انسانیت لے کے آؤ, اپنے گریبان کے اندر جھانکو, کوئی شرم کرو, کوئی حیا کرو. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سے اینی تھنگ ایلس. بہت اپنا خیال رکھیں. تھینکس فار واچنگ. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اس فیملی کو انصاف مل سکے. جج صاحب کو سلام جنہوں نے ضمانت دی, حالات کے تناظر کو سمجھا. وکیل صاحب کو بھی سلام, اور جتنے بھی اس خاندان کے ساتھ کھڑے ہیں جنہوں نے ماں باپ کی غیر موجودگی میں بچوں کی کفالت کی ایک ادارے نے, ان کا بھی بہت شکریہ. تھینکس فار واچنگ. چینل کو سبسکرائب کریں, بڑی مہربانی. نئے سبسکرائبرز کا شکریہ. خدا حافظ. گاڈ بلیس یو.